जलगांव में नए वक्फ कानून के खिलाफ 5 जुलाई को ईदगाह मैदान में मौलाना उमरैन की अध्यक्षता में जनसभा का आयोजन किया गया है। इस सभा की पूर्व तैयारी के लिए वक्फ कोऑर्डिनेशन कमेटी की बैठक आयोजित की गई थी। इस मौके पर पूर्व महापौर करीम सालार, मुफ्ती हारून, अयाज अली, सोहेल अमीर शेख, काजी मुजम्मिल, जमीर शेख, खालिद बागवान, साबिर मुस्तफाबादी, अजीज सालार, इरफान सालार, फारूक कादरी, शाहिद मेंबर, मुफ्ती फरहान समेत कई सामाजिक पदाधिकारी मौजूद थे। वक्फ कोऑर्डिनेशन कमेटी जलगांव के तमाम सदर और अरकान ईदगाह मैदान के अंदर 2 घंटे से यहाँ पर जमा है। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र एहसान है कि वक्फ बचाओ दस्तूर बचाओ, इसके लिए इस ईदगाह मैदान में ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के सेक्रेटरी हज़रत मौलाना मोहम्मद उमरैन महफूज रहमानी साहब दामद बरकातहू, इनका एक आम इजलास यहाँ पर रखा गया है। 5 जुलाई को शनिचर बाद नमाज मगरिब 7:30 बजे से 9:30 बजे तक इसी मैदान के अंदर ये अज़ीमुश्शान इजलास यहाँ पर होने जा रहा है। उसी की तैयारियों में हम तमाम जिम्मेदार यहाँ पर आए हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, काफ़ी चीज़ें हमारी बैनर हैं, पोस्टर हैं, परमिशन है और ईदगाह में स्टेज कहाँ होगा, इस पर गौर व खौस के बाद में सब कुछ तय करके कल से हम लोग ज़िले में जो ज़िम्मेदार हजरात हैं, जो मुख्तलिफ मकातिब के उलमा इकराम हैं और जो हमारे सोशल वर्कर्स हैं, उन सब से मुलाकात के लिए हम लोग पर्सनल कल से इंशाअल्लाह ताला पूरे ज़िले भर में घूम रहे हैं। हम जहाँ जहाँ जाएंगे पहले हमारे नज़दीक के और हमारे दोस्तों को हम बता देंगे और एक जगह जमा कर 10-15 मिनट में उनसे बात करके हम निकलेंगे। आज मैं हम सब की जानिब से पूरे ज़िले के मुसलमानों से ख़ास तौर से और सेकुलर हिंदू भाइयों से गुजारिश करता हूँ कि ये काला कानून जो सिर्फ हमारी शरीयत या हमारे दीन या ईदगाह और कब्रस्तान और मसाजिद पर ही हमला नहीं है, बल्कि ये दस्तूर पर हमला है। अगर दस्तूर है तो मुल्क सलामत है और दस्तूर नहीं है तो मुल्क की सालमियत को ख़तरा है। लिहाजा आइए हम इस अज़ीमुश्शान प्रोग्राम को ज़्यादा से ज़्यादा तादाद में यहाँ पर शिरकत करके इसको कामयाब बनाएं। बारिश का मौसम है, हम जानते हैं बारिश भी हो सकती है, बिजलियाँ भी गिर सकती है, वो भी चमक सकती है, बादल गड़गड़ा सकते हैं, लेकिन ये हमारी आजमाइश है कि अल्लाह की प्रॉपर्टी को ये हज़म करने वाली, नज़र डालने वाली सरकार, इससे बचाने के लिए क्या हम ये कुर्बानी नहीं दे सकते। मुझे पूरा यकीन है कि हमारे ज़िले के जितने समझदार और बहादुर और हिम्मत वाले लोग हैं, बड़ी तादाद में इंशाअल्लाह यहाँ आकर इस जलसे को कामयाब बनाएंगे और हुकूमत को बताएंगे कि आप ये काला कानून वापस लो, वरना इसी तरीके से हमारे एहतजाज जारी और सारी रहेंगे। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, जिस तरीके से अलहाज अब्दुल करीम सालार साहब जो ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड कोऑर्डिनेशन कमेटी के कोऑर्डिनेटर है, तफसीलात आपके सामने बयान है। आप जानते हैं कि इस वक्त मुल्क की हुकूमत किस तरीके से नापाक नज़र रखे हैं औकाफ की ज़मीनों पर, और जिस तरीके से आपको मालूम है कि ये सिर्फ मुसलमानों के ख़िलाफ़ कानून नहीं है, बल्कि मुल्क की अक़लियत, अल्पसंख्यक और माइनॉरिटी के ख़िलाफ़ कानून है, और हुकूमत की नापाक नज़रें हैं कि किस तरीके से औकाफ की ज़मीनों पर कब्ज़ा किया जा सके। और हुकूमत मक्कारी ये कर रही है कि गलत अंदाज में हिंदू भाइयों को भी इंफॉर्मेशन दे रही है और गलत अंदाज में अपनी मीडिया के ज़रिए से माहौल, नैरेटिव माहौल बना रही है। इसलिए पूरे मुल्क में ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड वक्फ के काले कानून के ख़िलाफ़ जमहूरी तरीके से, सेकुलर तरीके से बहुत ज़बरदस्त अंदाज में पुरअमन तौर पर एहतजाज कर रही है। इंशाअल्लाह हमारे अपने शहर जलगांव की इस ईदगाह के अजीम और वसी मैदान में 5 जुलाई बरोज़ शनीचर को ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के सेक्रेटरी हज़रत मौलाना उमरैन महफूज रहमानी साहब तशरीफ़ ला रहे हैं
اور تمام مسالک اور تمام جماعتوں کے نمائندے یہاں پر موجود ہیں. جمعیت علماء ہند، جماعت اسلامی، اہل سنت والجماعت اور تمام تنظیم علماء، تمام تنظیموں کے ذمہ دار موجود ہیں. پورے ضلع سے ہم آپ سے اپیل کرتے ہیں کہ 5 تاریخ کو مغرب کی نماز آپ یہاں عیدگاہ میں ادا کریں اور اللہ کی اس زمین، اوقاف کی اراضی، اوقاف کی زمینوں کو بچانے کے لیے آپ کم از کم اپنی شرکت کر کے دنیا اور آخرت میں اجر کمائیں اور نیکیاں کمائیں. یہ آپ کا، ہمارا سب کا فرض ہے کہ ہم یہاں پر پہنچے اور اس مکار حکومت کو یہ باور کرائیں، یہ بتائیں کہ ہم بارش کے موسم میں چاہے کوئی بھی ماحول بن جائے، کتنی ہی خطرناک شدید انداز میں بادل برسے اور بادل گرجے، ہم یہاں پر رہیں گے انشاءاللہ اور حکومت کو بتائیں گے کہ آپ کا یہ کالا قانون ہمیں منظور نہیں ہے. اس لیے آپ سے اپیل کرتے ہیں کہ بڑی تعداد میں آپ سب یہاں پر تشریف لائیں. انشاءاللہ ہم ضلع کے ذمہ داروں سے فون پر بھی بات کریں گے اور بڑے بڑے شہروں میں ہم خود جا کر ذمہ داروں سے ملاقاتیں بھی کریں گے. عزیزان گرامی، یہ ہم سب کے لیے انتہائی خوشی کا موقع ہے کہ آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کے ایک ذمہ دار مولانا عمرین صاحب تشریف لا رہے ہیں اور اہلیان جلگاؤں کے لیے یہ موقع اس بات کے لیے ہم سب کو تیار کر رہا ہے کہ بہت بڑی تعداد میں ہم لوگ عیدگاہ کے اس وسیع میدان پر آ کر اس ہونے والی کانفرنس کو کامیاب بنائیں. عزیز بھائیو، یہ بات یاد رکھیے کہ احتجاج کرنے کے دنیا کے سامنے مختلف طریقے ہوتے ہیں اور ان طریقوں کو اختیار کرنا ہم سب کے لیے لازم ہے. یہ مہم ایک پامفلیٹ کے ذریعے یا بتی گل کے بعد یا فیت باندھ کر یہ ختم نہیں ہوگی، بلکہ مختلف 4 مہینوں سے اہلیان جلگاؤں مستقل کوشاں ہے، بہت ساری سرگرمیاں انجام دے رہے ہیں. اب یہ موقع ہمارے پاس آیا ہے کہ ہم عیدگاہ میں ہونے والی اس کانفرنس کو بہت بڑے پیمانے پر کامیاب بنانے کی کوشش کریں. یہ کسی ایک فورم کا، ایک کسی گروپ کا پروگرام نہیں ہے، بلکہ امت مسلمہ کے غیور نوجوانوں کا پروگرام ہے. اس میں عمائدین کا، علماء کا، تمام کی شرکت ہم چاہ رہے ہیں. تو ہماری کوشش ہے کہ پورے ضلع سے وسیع میدان پر آپ لوگ جمع ہونے کی کوشش کریں. مجھ سے پہلے ذمہ داروں نے آپ کے سامنے ایک آہوان کیا ہے. آنے والی 5 جولائی بروز سنیچر کے دن بعد نماز مغرب تا 10 بجے تک ہمارے مسلم عیدگاہ قبرستان جلگاؤں میں مولانا عمرین رحمانی صاحب جو ایک ذمہ دار ہے وقف بورڈ کے، وہ آپ لوگوں کے سامنے یہاں پر تشریف لانے والے ہیں اور ہم تمام کو وہ مارگدرشن کرنے والے ہیں. تو آپ تمام لوگ اس اجلاس میں ضرور پہنچے، کیونکہ یہ گورنمنٹ نے ابھی جو کالا سنویدھان ورودھی قاعدہ لایا ہے، یہ جس طرح انگریزوں نے ہم پہ حکومت کرتے ہوئے ڈیوائڈ اینڈ رول کی پالیسی کو اپنایا تھا، یہ اسی نقشے قدم پر چلتے ہوئے یہ جو قاعدہ وقف بورڈ کا جو انہوں نے لایا ہے ابھی امید نام سے 2025 کا، یہ بھی ڈیوائڈ اینڈ رول کی طرح بھی جانے والا ہے. تو ہمیں چاہیے کہ ہمارا ملک بھارت کس طریقے سے ایک سندھ رہے، ہمیں تمام مذاہب کے لوگ یہاں پر ایک ساتھ کیسے رہے، تو اس لیے ہمیں بھی 2 قدم چلنا ہوگا. تو آپ تمام لوگ اس قاعدے کا وروध کرنے کے لیے اور مولانا عمرین صاحب ہمارے سامنے جو باتیں رکھنے والے ہیں اس کے اوپر ہم لوگوں کو کیسے قدم بڑھانا ہے، اس کے لیے آپ تمام لوگ اس اجلاس میں ضرور پہنچے، ایسا ہم تمام لوگ آپ سے آہوان کرتے ہیں.